नाज़रीन आकिब बगदादी साहब हमारे दरमियान फिर आएंगे और अपने कलाम से नवाजेंगे, मगर मुशायरे का आगाज इसलिए कर रहा हूँ कि फिलहाल तो मैं दोस्त सूरज से बड़ा हूँ, फिलहाल तो मैं दोस्त सूरज से बड़ा हूँ, जुगनू हूँ मगर रात के सीने पे खड़ा हूँ। इस दौर की बीमारियां कमजोर है शायद, हीरा हूँ मगर कांच के टुकड़ों में पड़ा हूँ। इस दौर की बीमारियां कमजोर है शायद, हीरा हूं मगर कांच के टुकड़े में पड़ा हूं। अब ये सिलसिला चलता रहेगा। सिर्फ मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा, शेर समझ में आए ना आए, हमारा दाद देना इखलाकी फर्ज है। इधर शेर मुकम्मल हुआ, आप हुआ कर दीजिए, उसी का वो नजराना रहेगा, वो समझेगा मैंने बहुत बड़ी तहरीर पेश कर दी है। मैं तो रात भर इनका साथ दूंगा। आपसे गुजारिश है कि सिर्फ 2 घंटे आप मुझे दीजिए, जिंदगी को शऊर जिंदगी अता करने का काम मेरा होगा, आपका काम सिर्फ नवाजने का होगा। आबिद भाई का बहुत शुक्रिया, सुबह से वो हमारी खिदमत कर रहे हैं। जितना अच्छा खाना आपने खिलाया अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी अच्छी निजामत करके इंशाअल्लाह बताऊंगा, उसमें कोई शक नहीं। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं। मैं आकिब बगदादी साहब के ताल्लुक से बता दूं कि आप उर्दू से अल्हम्दुलिल्लाह डिग्री हासिल की है और अखबार में आप छपते रहे हैं, अच्छे तासुरात हैं आपके, अच्छे ख्यालात हैं। अब इस शेर से आवाज दे रहा हूं कि एक दर्द अपने दिल में समोने लगोगे तुम, एक दर्द अपने दिल में समोने लगोगे तुम, अश्कों से अपने चेहरे को धोने लगोगे तुम। तुमने कहा सुनी है मेरे गम की दास्तां, मैं हंस के भी कहूंगा तो रोने लगोगे तुम। तुमने कहा सुनी है मेरे गम की दास्तां, तुमने कहा सुनी है मेरे गम की दास्तां, मैं हंस के भी कहूंगा तो रोने लगोगे तुम। आकिब बगदादी साहब का ताल्लुक इस सरजमीन से है जरूर, मगर हमारा ताल्लुक बड़ा मोहब्बताना है। एक बार ताली बजाकर आप इजाजत दीजिए। मैं आकिब बगदादी साहब से गुजारिश कर रहा हूं, आप माइक पर तशरीफ लाएं और अपने बेहतरीन कलाम से नवाजें और शुक्रिया का मौका दें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सल्ली अला मोहम्मद, अम्मा बाद। हाज़िरीन मजलिस, सामीन कराम, डाइस पे बैठे हुए बहुत ही नुमाया शोरा कराम, अजीज़ान मिल्लत और कौम के मेमारे और तहजीब के मेमार, हमारे सभी असातिज़ा कराम, अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए कि इस दौर में भी जो है आज कौम की आबियारी कर रहे हैं और उर्दू की जो है नौ के कलम को सुधारने के लिए अपने खून से जो है सींचने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह सभी को जज़ाए खैर अता फरमाए और खुसूसियत से इस ज़र्रे नाचीज़ को जो है यहाँ बोलने के लिए यहाँ मदू किया गया है, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं जमी हाज़रीन का, जैसे कि खुसूसियत से मेरे दोस्त अहबाब हैं डॉक्टर अबू राउत साहब, मुफस्सिर खलीफे साहब, खलील आराई साहब और फैसल हुर्जुक साहब, नजरुल्लाह साहब, सभी हाजिरीन को और मेरे सबसे जितना हमारा खूबसूरत श्रीवर्धन है उससे भी ज़्यादा अच्छा दिल रखने वाले मेरे ये अहले श्रीवर्धन वालों से, जिनको मैं बहुत ही अपने तहे दिल से मैं उनकी इज्जत करता हूँ। अल्लाह सभी को जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं समझता हूँ कि हर बार मुझे जो है मेरा हर शेर पर मेरी हौसला अफजाई करोगे इंशाअल्लाह। मैं जो है वक्त को नज़ाकत को महफूज रखते हुए बिना किसी रुके हुए अब एक गज़ल आपके सामने पेश खिदमत है जो अभी पेपर में नहीं आ चुकी है, आपने सभी ने देखा होगा, उससे से तवज्जो चाहूँगा। शिकस्ता करने वालों को शिकस्ता कर दिया जाए, शिकस्ता करने वालों को शिकस्ता कर दिया जाए, यही माजी हमारा है, इरादा कर दिया जाए, यही माजी हमारा है, इरादा कर दिया जाए। शिकस्ता करने वालों को शिकस्ता कर दिया जाए, शिकस्ता करने वालों को शिकस्ता कर दिया जाए, यही माजी हमारा है, इरादा कर दिया जाए, यही माजी हमारा है, इरादा कर दिया जाए। शिकस्ता करने वालों को शिकस्ता कर दिया जाए, यही माजी
ہمارا ہے ارادہ کر دیا جائے اندھیرا گھور چھایا ہے فضا ظلمت قدے کا ہے اندھیرا گھور چھایا ہے فضا ظلمت قدے کا ہے جلاؤ ایک دیا گھر گھر اندھیرا کر اجالا کر دیا جائے جلاؤ ایک دیا گھر گھر اجالا کر دیا جائے خصوصی سے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اشعار کی گہرائیوں میں جب پہنچو گے تو ان کے مفہوم کو سمجھ جاؤ گے ملوں گا میں تمہیں تم سے کی بازار میں آؤ ملوں گا میں تمہیں تم سے کے بازار میں آؤ مگر یہ شرط ہے خود کو زلیخا کر دیا جائے مگر یہ شرط ہے خود کو زلیخا کر دیا جائے میں خصوصی سے پاکیزہ شاعری کرنا چاہتا ہوں غزل بھی شاید میرے اسی شعر کی وجہ سے اس کو غزل کا روپ دھارن دیا گیا ہے خصوصی سے توجہ چاہوں گا آگے بہت اچھا اشعار ہے ملا ہے درس ہم کو دشمنوں کو بھی دعائیں دو ملا ہے درس ہم کو دشمنوں کو بھی دعائیں دو ملا ہے درس ہم کو دشمنوں کو بھی دعائیں دو یہی اعمال مومن ہے خدا را کر دیا جائے یہی اعمال مومن ہے خدا را کر دیا جائے جزاک اللہ بہت اچھا اگر لڑنا ہے باطل سے ابابل خود ہی آئیں گے توجہ چاہو گا اس شعر پر غصے سے جتنی گہرائی میں جاؤ گے شاید ایک شعر میں کتاب سمجھ آئے گی اگر لڑنا ہے باطل سے ابابل خود ہی آئیں گے بھلا پھر اب رہائے ارادہ کر دیا جائے بھلا پھر اب رہائے ارادہ کر دیا جائے شکستہ کرنے والوں کو شکستہ کر دیا جائے شکستہ کرنے والوں کو شکستہ کر دیا جائے یہی ماضی ہمارا ہے ارادہ کر دیا جائے یہی ماضی ہمارا ہے ارادہ کر دیا جائے خصوصی سے شعر پہ توجہ چاہوں گا کوئی مدہوش ہے پی کر کوئی ایک بوند کو ترسے کوئی مدہوش ہے پی کر کوئی ایک بوند کو ترسے نظام میں قدے کو منصفانہ کر دیا جائے جزاک اللہ ماشاءاللہ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اسی طریقے سے حوصلہ افزائی کیجئے اپنے اس اہل سری وردھن کی شان آن ہے اسی کو بڑھانے کی انشاءاللہ آپ ضرور مجھے پرزور تائید کریں گے اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے کوئی مدہوش
مدہوش ہے پی کر کوئی ایک بوند کو ترسے کوئی مدہوش ہے پی کر کوئی ایک بوند کو ترسے نظام میں قدے کو منصفا نہ کر دیا جائے نظام میں قدے کو منصفا نہ کر دیا جائے جزاک اللہ خصوصی سے شعر پر توجہ چاہوں گا جی عنایت کیجیے جلا کر کشتیاں تاریخ نے لشکر کو للکارا جلا کر کشتیاں تاریخ نے لشکر کو للکارا قضا کے سامنے خود کو جیالا کر دیا جائے قضا کے سامنے سب کو جیالا کر دیا جائے قضا کے سامنے خود کو جیالا کر دیا جائے اور آخر میں جو ہے مقطع پیش خدمت ہے عنایت کیجیے موصول جو ہے اپنے کلام آپ جانتے ہیں مجھے عاقل مظلوم کہتے ہیں اپنے کلام میں مظلوم کا میں جو ہے غصے سے مقطع میں پیش کرتا ہوں اپنا تخلص غصے سے توجہ چاہوں گا اس شعر پر مقطع کا آخری شعر ہے بلا مظلوم ہوں لیکن کھڑا ہوں حق کی چوکٹ پہ بھلا مظلوم ہوں لیکن کھڑا ہوں حق کی چوکٹ پہ میرے اندر کے جذبوں کو شرارہ کر دیا جائے میرے اندر کے جذبوں کو شرارہ کر دیا جائے شکستہ کرنے والوں کو شکستہ کر دیا جائے شکستہ کرنے والوں کو شکستہ کر دیا جائے یہی ماضی ہمارا ہے ارادہ کر دیا جائے یہی ماضی ہمارا ہے ارادہ کر دیا جائے جزاک اللہ بہت خوب شکستہ جزائے خیر عطا فرمائیں اللہ ہمارے اہل سریوڑی والوں کو بھی جزائے خیر عطا فرمائیں آج میں میزبان ہوں اور سارے ہمارے مہمان جو آئے ہوئے شہرا ہیں ان کو بھی جو موقع دینا ضروری ہے آؤں گا انشاءاللہ اس کے بعد اور اچھا اس سے بہتر ایک ایسا آپ کو میں یہ لے کر آؤں گا یہاں ایک تحفہ کہ آپ بھی جو اس کو یاد کریں گے انشاءاللہ اس کے بعد میں اپنے شعرا کے بعد میں ضرور آؤں گا جزاک شکستہ کرنے والوں کو شکستہ کر دیا جائے یہ مصرع عاقل